नाजरीन आदाब। मौर्रखा 27 सितंबर 2024 मुताबिक 23 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तनखीस। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को गुजरात हुकूमत की तरफ से अदालत के फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। गुजरात हुकूमत ने इस केस में रियासत पर किए गए सख्त तबसरों पर नजरसानी की सुप्रीम कोर्ट से अपील की थी। सुप्रीम कोर्ट ने 2002 गुजरात फसादात के दौरान बिल्किस बानो की इस्मत दरी और उसके खानदान के 7 अफराद को कत्ल करने के 11 मुजरिमीन को दी गई माफी को मनसूख करते हुए गुजरात हुकूमत पर सख्त तबसरे भी किए थे। सुप्रीम कोर्ट की 2 रुकनी बेंच ने कहा कि नजरसानी की दरख्वास्त चैलेंज के तहत आर्डर और उसके साथ मुंसलिक कागजात को गौर से देखने के बाद हम मुतमईन हैं कि फेस ऑफ द रिकॉर्ड पर कोई गलती या नजरसानी दरख्वास्त में कोई मेरिट जाहिर नहीं हुआ है जिससे हुक्म इंतनाई पर नजरसानी की जमानत दी जाए। इसके मुताबिक नजरसानी की दरख्वास्त को खारिज किया जाता है। वजीर आजम मोदी ने कौमी सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत 130 करोड़ रुपए के 3 मकामी तौर पर तैयार करदा सुपर कंप्यूटर ओम के नाम वक्फ किए। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए मुनक़िदा एक तकरीब में मौसम और आबो हवा की तहकीक के लिए डिजाइन किए गए हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग सिस्टम का भी इफ्तिताह किया। ये सुपर कंप्यूटर मारूफ साइंसी तहकीक के लिए पुणे, दिल्ली और कोलकाता में नस्ब किए गए हैं। पुणे में डिजाइनर मीटर रेडियो टेलीस्कोप यानी GMRT को सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हुए फास्ट रेडियो ब्रश यानी FRB और दीगर फलकियाती मज़ाहिर का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह का कहना है कि दुनिया की कोई भी ताकत दफा 370 को बहाल नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली मरकजी सरकार दहशतगर्दी को दफन करने के बाद ही दम लेगी। उनका कहना था कि जम्मू कश्मीर में पहली बार दफा 370 और अलग झंडे के बगैर असेंबली इंतखाबात हो रहे हैं। वजीर दाखिला ने इन बातों का इजहार जुमेरात को चेन्नई में एक बड़ी इंतखाबी रैली से खिताब के दौरान किया। उन्होंने कहा जम्मू और कश्मीर में पहली बार ऐसे चुनाव हो रहे हैं कि जब न दफा 370 है और न अलग झंडा है। हमारे श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने कहा था कि 2 प्रधान, 2 निशान और 2 विधान नहीं चल सकते, जिसके लिए उन्होंने अपनी जान दे दी और मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को 2 प्रधान और 2 निशान खत्म कर दिए। इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जारी जंग ने खौफनाक शक्ल अख्तियार कर ली है। हालात की संगीनी को देखते हुए हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने बुध को लेबनान में हिंदुस्तानी शहरियों के लिए एक एडवाइजरी जारी करते हुए उन्हें फौरन मुल्क को छोड़ देने के लिए कहा है। बैरूत में हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर एक पोस्ट शेयर करते हुए कहा, इलाके में तनाव को देखते हुए हिंदुस्तानी शहरियों को अगली इत्तला तक लेबनान का सफर न करने की सलाह दी जाती है। लेबनान में पहले से मौजूद तमाम हिंदुस्तानी शहरियों को भी सलाह दी जाती है कि वो फौरी तौर पर लेबनान छोड़ दें। गोधरा ट्रेन सानिया मुकदमे में गुजरात हाई कोर्ट से उम्र कैद की सजा पाने वाले मुलजिमीन की अपीलों पर सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत अमल में आई, जिसके दौरान गुजरात हुकूमत की नुमाइंदगी करने वाली स्वाति गुलरियाल ने अदालत से बहस करने के लिए मजीद वक्त तलब किया, जिस पर 2 रुकनी बेंच ने शदीद बरहमी का इजहार किया और कहा कि गुज़श्ता 1 साल से मुकदमा इल्तवा का शिकार है। माजी में कई बार वकला इस्तिगासा को वक्त दिया गया, लेकिन फिर भी वो तैयारी नहीं कर सके और आज अदालत में फिर बहस करने से माजरत कर रहे हैं। अदालत ने सख्त बरहमी का इजहार किया और इस्तिगासा को आखिरी मौका देते हुए मुकदमे की समाअत आइंदा साल जनवरी के 3रे हफ्ते में किए जाने का हुक्म जारी किया। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज जम्मू और कश्मीर में 1 अक्टूबर को होने वाले असेंबली इंतखाबात के 3रे और आखिरी मरहले में बीजेपी को फरोग देने की मुहिम की जिम्मेदारी अपने कांधों पर ले ली है। इस दौरान योगी ने कहा, अगर बीजेपी इक़्तिदार में आती है तो पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर यानी POK खुद ब खुद हिंदुस्तानी यूनियन में शामिल हो जाएगा। मिस्टर योगी ने वाज़ेह तौर पर कहा कि पाकिस्तान जमहूरियत को बचाने में नाकाम रहा है और मुल्क ज़वाल पजीर है। योगी ने कहा कि पाकिस्तान में आटे की कीमत 500 रुपए फी किलो है, जबकि नरेंद्र मोदी बतौर वज़ीर आज़म भारत के 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दे रहे हैं और 60 करोड़ 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज भी करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान डूब रहा है और भारत तमाम महादों पर तरक्की कर रहा है। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने होटल ढाबों पर मालिकों के नाम लिखे जाने के उत्तर प्रदेश हुकूमत के फैसले को सियासत से मुतासिर करार देते हुए सवाल किया कि हुकूमत ये यकीनी बनाए कि क्या नाम लिखाने से मिलावट का काला कारोबार खत्म हो सकता है। मायावती ने जुमेरात को एक्स पर पोस्ट किया कि यूपी हुकूमत के जरिए होटलों, रेस्टोरेंट, ढाबों वगैरह पर उनके मालिकीन और मैनेजर का नाम पते के साथ ही कैमरा लगाना जरूरी करने का ऐलान फूड सेफ्टी के लिए कम और आवाम का ध्यान तक़सीम की इंतखाबी सियासत के लिए ज्यादा है। उन्होंने कहा वैसे तो खासकर अशिया खुदनोश यानी खाने पीने की चीजों में मिलावट वगैरह के सिलसिले में पहले से ही काफी सख्त कवानीन मौजूद हैं, लेकिन सरकारी लापरवाही मिलीभगत से मिलावट का बाजार हर तरफ गर्म है। लखनऊ यूनिवर्सिटी में जारी हफ्ता वर्कशॉप के पहले इजलास में कदीम जबान संस्कृत और उसके अरबी, फारसी, अंग्रेजी, उर्दू, समाजी उलूम और साइंसी उलूम से रिश्ते और जमाने की जरूरत के तहत
ہمہ مضمونی، ہمہ لسانی، ہمہ ادبی تقابلی تحقیقات پر زور دیا گیا۔ دوسرے اجلاس میں کمپیوٹر سائنس اور اسمارٹ تحقیق کے طریقوں پر پرمغز تبادلہ خیال اور گفتگو کا سلسلہ رہا۔ جدید اسمارٹ ٹولز کے ذریعے بغیر قلم اور کمپوزنگ کے صرف بول کر عبارت کیسے لکھی جائے اور خود بخود مضمون میں کیسے حواشی قائم ہو جائے، ان تمام تکنیکی علوم کی بہت باریکی سے سود مند جانکاری طلباء کو فراہم کرائی گئی۔ پروفیسر الکا پانڈے نے کہا کہ آج زندگی وقت کے دھارے پر بہ رہی ہے اور غور کیجئے تو یہی وقت ہی زندگی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریسرچ میں صرف ہونے والا وقت اگر زندگی کو آگے نہ بڑھائے تو وہ قطعاً تحقیق نہیں ہے۔ پھلوں کے راجہ آم کی پیداوار میں پورے ملک میں اول اتر پردیش نے اب ایک اسکیم کے تحت آم کے برآمدات میں بھی نمبر 1 بننے کے سمت میں قدم بڑھا دیے ہیں۔ سرکاری ذرائع نے جمعرات کو بتایا کہ آم کی رنگین اقسام کی امریکہ اور یورپی ممالک میں اچھی مانگ ہے۔ حکومت کی منشا اتر پردیش کو نہ صرف آم کی پیداوار میں بلکہ آم کی برآمدات میں بھی نمبر 1 بنانے کی ہے۔ اطلاع کے مطابق امریکہ اور یورپی ممالک کے برآمدات کے معیارات پر پورا اترنے کے لیے حکومت جیوا ایئرپورٹ کے قریب ریڈیشن ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے جا رہی ہے۔ ابھی تک شمالی ہندوستان میں کہیں بھی ایسا ٹریٹمنٹ پلانٹ نہیں ہے۔ یہ ٹریٹمنٹ پلانٹ صرف ممبئی اور بنگلورو میں موجود ہیں۔ اوزنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق ایران کے اسٹریٹجک امور کے نائب صدر نے حزب اللہ لبنان کی دفاعی توانائی پر زور دیتے ہوئے کہا کہ یہ فریضہ عالمی برادری کا ہے کہ وہ دفاع پر حزب اللہ کے مجبور ہونے سے پہلے مداخلت کرے، ورنہ پھر صورتحال کنٹرول سے باہر ہو جائے گی۔ ایران کے اسٹریٹجک امور کے نائب صدر محمد جواد ظریف نے CNN سے گفتگو میں کہا کہ غاصب صہیونی حکام یہ سمجھ رہے تھے کہ قتل و تشدد اور وحشیانہ جرائم کا ارتکاب اور ہر طرح کا جرم کر کے وہ اس بات کو منوا لیں گے کہ اسرائیل کو شکست نہیں دی جا سکتی اور یا دوسروں کو جنگ میں کھینچ کر جنگ کا دائرہ مزید پھیلانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جواد ظریف نے کہا کہ صہیونی حکومت جنگ کا دائرہ پھیلانے کی کوشش میں اب خود ہی جال میں پھنس گئی ہے۔ امریکہ، فرانس اور کئی دوسرے اتحادیوں نے اسرائیل لبنان سرحد پر فوری طور پر 21 روزہ فائر بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ ان ملکوں نے اقوام متحدہ میں بدھ کو تفصیلی بات چیت کے بعد غزہ میں فائر بندی کی حمایت کا اظہار بھی کیا۔ بائیڈن انتظامیہ کے ایک سینئر اہلکار نے بتایا کہ فائر بندی کا اطلاق اسرائیل لبنان بلو لائن پر ہوگا جو لبنان اور اسرائیل کے درمیان سرحدی لکیر ہے۔ یہ فائر بندی فریقین کو تنازع کے ممکنہ سفارتی حل کے لیے بات چیت کرنے کا موقع بھی فراہم کرے گی۔ وائٹ ہاؤس کی طرف سے جاری کردہ متعدد ملکوں کے مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہم اسرائیل اور لبنان کی حکومتوں سمیت تمام فریقوں سے فوری طور پر عارضی جنگ بندی کی توثیق کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر ایران نے امریکی انتخابات کے امیدوار کو نقصان پہنچایا تو اسے تباہ کر دینا چاہیے۔ ٹرمپ کا یہ موقف امریکی انٹیلیجنس کی جانب سے اس رپورٹ کے بعد سامنے آیا ہے کہ سابق صدر کو لاحق خطرات کے پیچھے تہران کا ہاتھ ہے۔ بدھ کے روز ریاست شمالی کیرولائنا میں ایک انتخابی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ اگر میں صدر ہوتا تو خطرہ بننے والے ملک کو جو اس وقت ایران ہے آگاہ کر دیتا کہ اگر اس نے اس شخص کو نقصان پہنچانے کے لیے کچھ کیا تو ہم تمہارے بڑے شہر اور ملک تباہ کر دیں گے۔ حالانکہ یہ بھی واضح ہے کہ ٹرمپ پر قاتلانہ حملے کی کوششوں سے ایران کا تعلق ثابت نہیں ہوا ہے۔ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور بشرا بی بی پر توشانہ خان 2 کیس میں 2 اکتوبر کو فرد جرم عائد کی جائے گی۔ بانی PTI اور بشرا بی بی کے خلاف توشاخانہ 2 کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی، جہاں بشرا بی بی اور عمران خان کو اڈیالہ جیل میں قائم خصوصی عدالت میں پیش کیا گیا اور ملزمان کی جانب سے سلمان صفدر ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ بانی PTI اور بشرا بی بی کے وکیل نے درخواست ضمانت پر دلائل مکمل کر لیے ہیں۔ اب FIA کے وکلاء ہفتے کے روز سے درخواست ضمانت پر اپنے دلائل کا آغاز کریں گے۔ ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے فی الحال 2 اکتوبر کی تاریخ مقرر کر دی گئی ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر